बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जिंदाबाद दोस्तों, मैं हूं फरहान अब्बास और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। इसराइल के ऊपर शिकंजा कसने की तैयारी कर ली है और जो गलती उसने कतर पे हमला करके की थी उसके क्या उसको नताइज भुगतना पड़ेंगे। तमाम तर तफसीलात आज के वीलॉग का हिस्सा हैं। आपको आज के वीलॉग में यह भी बताना है कि किस तरीके से मुस्लिम उम्मा मुत्तहिद हुई और क्या बड़े फैसले उन्होंने कर लिए, क्योंकि मुसव्विदे की डिटेल सामने आ चुकी हैं। अब आप इस जंग के बारे में जो आपके ख्यालात हैं उनको कमेंट में लिखना मत भूलिएगा, ताकि हमारे लिए भी एक लर्निंग और एक रिसर्च वर्क जमा होता जाए। तो चलते हैं वीलॉग की तरफ। अब आपको ये पता है, मतलब कहानी बड़ी पुरानी हो गई है कि इसराइल ने कतर के ऊपर हमला कर दिया और कतर के ऊपर हमला करके उसने ये बोला कि मैंने एक सर्टेन ग्रुप हमास के लोगों को निशाना बनाया, जो सराहन झूठ था। वो सिर्फ टेस्ट करना चाहता था। और जबकि कतर के अंदर मौजूद अमरीकी बेड़ा अड्डा, इतना बड़ा अड्डा, सेंट्रल कमांड का दफ्तर है उनका, जहां पर वो 10,000 फौजी लेकर कतर की सरजमीन पर अड्डा बना के बैठे हैं, जहां से वो अफगानिस्तान को कंट्रोल कर रहे हैं, गल्फ कंट्री से कंट्रोल कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया के लिए इतना काम करते हैं। लेकिन उनके मिसाइल सिस्टम नाकारा रहे। ये नाकारा जानबूझ के बना दिए गए थे, क्योंकि अमेरिका किसी भी वक्त में उसका ये बयानिया नहीं बिका मार्केट में कि अगर वो ये कहे कि मुझे तो पता ही नहीं था कि इसराइल हमला करने गया। तो खैर, अब ये सारी पुरानी बातें हो गई। लेकिन उस हमले के बाद जब अरब ममालिक को होश आया तो उन्होंने कहा ये तो इसराइल हर मुल्क के ऊपर एक एक करके हमला करता चला जाएगा और ये हम सबको टेस्ट कर रहा है। और हकीकत भी यही थी कि इसराइल सबको टेस्ट करने की कोशिश कर रहा है और मुसलमानों का जो ना इत्तफाकी थी उससे फायदा उठाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि सऊदी अरब के और कतर के जो आपस के माबैन ताल्लुकात थे वो बिल्कुल फ्रीज हुए हुए थे। लेकिन जैसे ही इस हमले की इत्तला मिलती है तो मोहम्मद बिन सलमान खसूसी तौर पर कतर का दौरा करते हैं और तमाम तर इख्तलाफात भुलाकर यकजान होकर गले लग जाते हैं। यही हाल पाकिस्तान के वजीर आजम ने भी किया। वहां बैठकर जब ये डिसाइड किया गया कि जनाब एक जंग होगी और उस जंग का जिम्मेदार कौन होगा और वो जंग किस तरीके से लड़ी जाएगी, वो पाकिस्तान का ब्रेन था, वो पाकिस्तान की हिकमत अमली थी। और आज पाकिस्तान ने इस इजलास को होस्ट किया है। इस इजलास के मुसव्विदे की अरब ममालिक, मुस्लिम ममालिक सब यूनाइट हो गए। इनके मुसव्विदे, एग्रीमेंट के मुसव्विदे की डिटेल्स जो हमारे सामने आ रही हैं, उसके मुताबिक एक मुश्तरका टास्क फोर्स बनाई जाएगी दिफाई। अब दिफा में अरबों के पास पैसा तो बहुत है, लेकिन अरबों के पास वो पेशा वराना महारत नहीं है जिससे वो अपने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे सकें। तो लाजमी तौर पे पाकिस्तान वाहिद एक एटमी इस्लामी मुल्क है और पाकिस्तान की पेशा वराना महारत की दुनिया मोतरफ है, गवाही देती है। इवन कि अमेरिका भी पाकिस्तान की स्ट्रैटेजी और पाकिस्तान की पेशा वराना महारत का मोतरफ है। इसलिए उसने भारत को अपनी गोद से उतार कर पाकिस्तान को अपनी गोद में बिठाने की कोशिश की। अब कतर के साथ भी डोनाल्ड ट्रंप के मामलात बड़े ज़बरदस्त थे। मशरिक़ जो वस्ता है वहाँ भी ताल्लुकात उसके शानदार थे। आप देखें ना, सऊदी अरेबिया मोहम्मद बिन सलमान के साथ अच्छे ताल्लुकात, कतर के साथ अच्छे ताल्लुकात, बहरीन के साथ अच्छे ताल्लुकात, मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ अच्छे ताल्लुकात। तो अरबों से डोनाल्ड ट्रंप कारोबार भी कर रहा था, अपना असलहा भी बेच रहा था, हिफाजत की गारंटी भी कर रहा था। लेकिन इतना बड़ा ब्रीच और धोखा कर गया उनके साथ कि उनको सब कुछ उल्टा पड़ गया। अब आइंदा आने वाले लम्हात में जब पाकिस्तान इस मुस्लिम मुल्क की एक यूनिटी को लीड करेगा, एक मुश्तरका काउंसिल टास्क फोर्स को लीड करेगा, तो उस लीड करने का मतलब यह है कि पाकिस्तान इसराइल के सामने, और इसराइल को पता होगा इस चीज़ का कि वो पाकिस्तान के साथ मतलब उसका मुकाबला है। और पाकिस्तान की फ़िज़ाइया, आपको मैं बार बार ये बता रहा हूँ, हर वीलॉग में बता रहा हूँ कि जो राफेल तैयारे कतर के पास खड़े हुए हैं वो राफेल तैयारों की जो प्रैक्टिस, जो ट्रेनिंग है कतरी पायलट्स को, वो पाकिस्तानियों ने कराई है। तो पाकिस्तान के लिए उन तमाम टेक्नोलॉजीज़ पर अबूर ऑलरेडी पाकिस्तान रखता है। और फिर जो जज्बा ईमानी और जो एक बेहतरीन जो पार होती है ना, विल पार, वो पाकिस्तान के पास ज़बरदस्त है। तो पैसा अरबों का, टेक्निक और दिमाग पाकिस्तान का। जंग पैसे से अगर लड़ी जाती तो वो मेरे ख्याल से अरबों से ज़्यादा बेहतर जंग कोई नहीं लड़ सकता था। लेकिन क्योंकि जंग टेक्निक से भी लड़ी जाती है तो वो पाकिस्तान से बेहतरीन स्ट्रैटेजी और टेक्निक कोई नहीं बना पाएगा।
آج کے وقت میں جب یہ مسودہ سامنے آئے گا اور اس مسودے میں یہ لکھا جائے گا کہ اسرائیل کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اب اسرائیل کو جواب دینے کی تیاریاں آلریڈی اسرائیل نے شروع بھی کر دی ہیں. اور وہ تیاریاں کس طرح شروع کر دی ہیں کہ مارکو روبیو صاحب اس وقت اسرائیل میں نیتن یاہو کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ پاکستان یا مسلم امہ کی طرف سے اپنے اوپر ہونے والے حملے کی ایک پیشگی، اس کو ڈیفینڈ کرنے کا ایک پلان، ایک پروگرام مرتب کر رہے ہیں. امریکی اسلحہ وہاں پر بھی ہے اسرائیل میں، امریکی جہاز اسرائیل میں بھی ہیں، امریکہ کی ہر وار ٹیکنالوجی اسرائیل کے پاس موجود ہے. اسی طریقے سے عرب ممالک کے پاس بھی ڈیفنس سسٹم بھی ہے، جہاز بھی ہیں، اسلحہ بھی ہے، میزائل بھی ہے، توپ خانے بھی ہیں، سب کچھ ہیں. اربوں ڈالر کی خریداری عرب ممالک نے کی ہے. ان تمام چیزوں کو جب ایک ڈاکیومنٹ پہ لے کر بیٹھ کر ایک اسٹریٹجی بنائی جائے گی نا، اور جب اسرائیل کے اوپر حملہ کیا جائے گا اور جب اس کو قطر پہ حملہ کرنے کا جواب دیا جائے گا، کیونکہ قطر پہ حملہ پوری مسلم امہ نے اس چیز کو ایڈمٹ کر لیا ہے کہ جناب یہ سب کے اوپر حملہ ہے. یا نیٹو جب کسی ایک ملک پر، نیٹو کے جو ایلائز ہوتے ہیں اس میں کسی ایک ملک پر حملہ ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ وہ سب مل کے تگڑا جواب دیتے ہیں، رائٹ؟ تو پھر مسلم ممالک کو کون سا مسئلہ ہے؟ وہ کیوں نہیں مل کے جواب دے سکتے؟ اب یہ وہ تاریخ لکھی جائے گی، یہ تاریخ اب لکھنے کا وقت آ گیا ہے. اب تاریخ بھی پلٹا کھائے گی، تاریخ اپنے اوراق کو پلٹے گی. اور جب پاکستان کی سربراہی میں، آرمی چیف کی سربراہی میں یہ تمام دائرہ یہ بنے گا تو دنیا اس کا تماشا دیکھے گی. اور اسرائیل کا اختتام، امریکہ کی چھٹی. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب عرب ممالک کو سمجھ آ گیا ہے کہ امریکہ ہمیں کسی بھی وقت میں، کسی بھی حالات میں ہمیں اسرائیل سے کبھی نہیں بچائے گا. امریکہ کی وابستگیاں اسرائیل کے ساتھ پہلے ہیں، اور بھلے آپ اس کے ساتھ اربوں ڈالر اس کے اوپر نچھاور کر دیں، وہ کبھی بھی آپ کا نہیں بنے گا. کیونکہ ایران کا جو جنگ محاذ تھا وہ بھی اس بات کی گواہی دیتا ہے، عراق کی تباہی بھی اس بات کی گواہی دیتی ہے، کویت کے اندر بھی امریکہ کا انفلوئنس اور ہر سال اربوں ڈالر ان کی حفاظت کے نام پر لینا وہ بھی اسی بات کی گواہی دیتی ہے. تو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ اسرائیل نے جو بنایا ہے، جس میں وہ اپنے آپ کو وسیع پیمانے پر پھیلا کر ایک گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے، وہ اس کی رکاوٹ میں، اس پلان کی رکاوٹ، سب سے بڑا ہرڈل پاکستان الحمدللہ کلمے کی بنیاد پر بننے والی ریاست سامنے کھڑی ہے. وہ کبھی نہیں بننے دے گی. اور پاکستان اسرائیل کی آنکھوں میں اس کی ابتدا سے ہی نہیں کھٹکتا. یہ وجوہات تھیں، وہ جانتا تھا کہ یہ وہ اسلامی ملک ہے جو اپنے خطے اور رقبے کے لحاظ سے تو چھوٹا ہوگا، لیکن اپنے ہمت، حوصلے اور آئندہ آنے والے وقتوں میں کس طریقے سے وہ نکیل ڈالے گا ان کو، وہ آج کے دور میں سچ ثابت ہو رہا ہے. اب اسرائیل اپنے پٹھو بھارت کو اپنی گود میں بٹھا لے، پاکستان نہیں ڈرتا. اب پاکستان نے تہیہ کر لیا ہے اور فیصلہ کر لیا ہے کہ اب اسرائیل کو ناک کو چنے چبوانے کا وقت آ گیا. اور عرب ممالک، مسلم ممالک، تمام سربراہان آج جب اس چیز کا متفقہ طور پر اعلان کریں گے تو اس وقت دنیا اس کی موتف ہو جائے گی. اب تک کہ ویلاگ کے لیے اتنا ہی. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائند آباد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائند آباد.